लोग जो गलत बोलते हैं नबी के बारे में, ये आज का नहीं, ये क्रिश्चियनों का बनाया हुआ, ताकि मुसलमानों के खिलाफ हिंदुओं के जहन में, पूरी दुनिया के इंसानों के जहन में जो एक तरफ सिर्फ नबी की तारीफ थी उसको धुलमुल कर दो, उसको गलत तरीके पर पेश कर दो, तो लोग इस्लाम की तालीमात से नफरत करने लगेगा। और आज हम खुद मुसलमान इस्लाम की तालीमात को बदनाम कर रहे हैं। एक बहुत बड़ा यहूदी एक मुसलमान ठेकेदार को बुला कर लाता और कहता है कि मेरा घर बनाओ। कितने दिन में बनाओगे? कहता है कि 15 दिन में बनाऊंगा। कहा कि ठीक है 15 दिन में बना कर देना। तो वो ठेकेदार 15 दिन नहीं बल्कि 17 दिन लग जाते उसको घर बनाने में, 17 दिन। तो वो यहूदी कहता है तुमने 2 दिन लेट किया है। तो वो बेचारा हाथ जोड़ता है, मुसलमान ठेकेदार कहता है कि गुरुजी ऐसा है, मेरे पास पैसे नहीं है, गलती हो गई, मैंने फिर भी रात दिन कोशिश करके काम करके आपका काम मैंने 17 दिन में पूरे किए। जो एग्रीमेंट था 15 दिन का, उससे 2 दिन एक्स्ट्रा ज्यादा खर्च हुआ है, हमें माफ कर दीजिए, उसके पैसे आप काट लीजिए। लेकिन वो यहूदी उसको परेशान करने लगा। 1 महीना बीत गया, 2 महीना बीत गया, 3 महीने बीत गए, कई महीने हो गए, लेकिन पैसा नहीं देता था। तो वो जो मुसलमान ठेकेदार था, वो मजदूर बेचारा, वो किसी उस यहूदी के कलीसा उनकी मस्जिद, जैसे हमारी मस्जिद है जिसके बैनर तले जलसा है, मस्जिद सजदा की जगह, और चर्च क्रिश्चियन जाते हैं सजदा करने के लिए, इबादत करने के लिए, तो ऐसे ही यहूदियों की जो इबादत गाह है वो कलीसा। तो वहां पर गए तो वहां पर उनके गुरु को देखा और गुरु से ये मुसलमान ने कहा, शिकायत की कि सर गुरुजी ऐसा है कि फला शख्स जो है आपके धर्म का, वो जो सेठ हैं वो 5-6 महीने से पैसा मेरे नहीं दे रहे हैं, मेरी मजदूरी है वो। तो उन्होंने कहा अच्छा, का एक काम करो, एक पर्चा लिखते हैं, ये लिख के कहा कि जाकर दे दो। जैसे ही उसको उसके हाथ में थमाता है, वो सेठ यहूदी सेठ पर्चा खोलते ही देखते ही फौरन 2 मिनट के अंदर अंदर उसके टोटल पैसे उसको दे देते हैं, जाओ। उसको बड़ा ताज्जुब होता है, मैं 5 महीने से पीछे फिर रहा हूं तो मुझे पैसा नहीं दे रहा था, मेरी मजदूरी नहीं मिल रही थी मुझे, लेकिन अभी विदिन 2 मिनट्स सारे पैसे दे दिए और एक्स्ट्रा बोनस के साथ, पैकेज के साथ दे दिया मुझे। पूछा उससे ग्रोस कि सेठ साहब ये बताइए उस पर्चे में क्या लिखा था जो आपने आनन फानन फौरन आपने मुझे पेश कर दिया? तो उन्होंने कहा कि पता है उसमें क्या लिखा था? उसमें ये लिखा था कि अरे सेठ, तुम्हारे अंदर मुसलमानों की आदत कब से आ गई? यानी परेशान करना किसकी आदत? मुसलमानों की आदत। उसने कहा, राहिब ने कहा, गुरु ने कहा कि तुम्हारे अंदर परेशान करने की जो ये आदत है ये मुसलमान की आदत है। तो उसने कहा अच्छा, तो फौरन जाकर पैसे उसको दिए। यानी परेशान करना किसी को, किसी की मजदूरी न देना, किसी का पैसा न देना, दौड़ाना, परेशान करना, आगे पीछे करना, झूठ बोलना, वादा खिलाफी करना, ये किसकी पहचान बताया? मुसलमानों की पहचान। तो फौरन सेठ को डर हुआ कि अच्छा मेरे अंदर मुसलमानों की गलत आदत आ गई, फौरन जाकर पैसे दे दिया। बताइए मेरे भाइयों, जो ईमान वाला होगा वो कभी भी अपने ईमान को बदनाम नहीं करेगा। तो फिरौन ने कहा आसिया से कि आसिया, अब भी मैं तुझे बख्श सकता हूं, तुम मुझे खुदा मान लो, मैं तेरा हस्बैंड हूं, मैं तेरा शौहर हूं, लेकिन तुम मुझे अल्लाह खुदा कह दो और तुम मूसा के खुदा का इनकार करो तो मैं तुझे आज भी माफ कर सकता हूं। तो मेरे भाइयों, तो आसिया ने क्या कहा? आसिया डरी नहीं, बिल्कुल नहीं डरी। आसिया ने कहा क्या है फिरौन, कुछ भी नहीं है, तुझे और भी कुछ करना है? कहा कि हां, अगर तू नहीं मानेगी, अगर तू मुझे खुदा नहीं मानेगी तो मैं तेरी जान ले लूंगा, तुझे मर्डर कर दूंगा, तुझे ज़िबा कर दूंगा। उन्होंने कहा कि मुझे मंजूर है, मुझे जिस अल्लाह ने बनाया है वो अल्लाह देख रहा है, जिस अल्लाह ने मुझे इस जमीन पर वजूद बख्शा है, जिस अल्लाह ने आसमान और जमीन को बनाया, चांद सूरज को बनाया, पहाड़ों को बनाया, समंदर को बनाया, जिस अल्लाह ने 6 करोड़ 30 लाख मुरब्बा मील के इलाके में धरती को बनाया, जमीन को बनाया, 60 अरब 4 करोड़ साल पहले इस दुनिया को, इस ब्रह्मांड को बनाया, इस जमीन को बनाया, 14 करोड़ 30 लाख मुरब्बा मील के इलाके में जिसने समंदर को बसाया है,
وہ اللہ کی, اس اللہ کی ذات پر مجھے بھروسہ ہے, میں اس اللہ کو ایک مانتے ہو, وہ اللہ تجھ سے بڑا ہے, 100 گنا بڑا ہے, 1000 گنا بڑا ہے. فرعون تجھے جو کرنا ہے تو کر لے, لیکن میں اپنے ایمان کے ساتھ سودا نہیں کر سکتی, میں اپنے اللہ کی وحدانیت کے ساتھ میں تجھے نہیں گھسیٹ سکتا, میں تجھے وہ مقام نہیں دے سکتا. تو ناپاک ہے, تو مشرک ہے, تو کافر ہے, تو بدبخت ہے, تو ناستک ہے, تو نستو ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تو میرے اللہ کے سامنے تیرا کوئی وجود نہیں ہے. وہ اللہ چاہے تجھے سیکنڈوں کے اندر تباہ و برباد کر سکتا ہے. میرے بھائیوں, یہ کہنا تھا کہ فوراً غصے میں آیا, کہا کہ نہیں مانے گی, کہا بالکل نہیں مان سکتی, میں ایمان کا سودا نہیں کر سکتی. تو فوراً آسیہ کو لٹایا جاتا ہے, آسیہ کو لٹا دیا جاتا ہے, نیچے ایک بڑا پتھر رکھا جاتا ہے, نیچے اوپر سر دیا جاتا ہے, ایسے کر کے سر رکھا جاتا ہے تاکہ اوپر سے ایک بھاری پتھر سے اس کے سر کو کچل دے, اور دنیا کے لوگ دیکھ کر ڈرے اس بات سے کہ اس دھرتی پر اگر کوئی ہے اللہ تو وہ فرعون ہے. کسی کی ہمت نہ ہو ایمان مجھ پر لائے, موسیٰ کے خدا کو نہ مانے, اس پر ایمان و آستہ کوئی نہ لائے. یہ مقصد تھا فرعون کا, ناپاک مقصد تھا. لیکن ظالم کا ظلم جب بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے. یاد رکھو دنیا والوں, جب جب ظلم کرو گے تو مٹا دیے جاؤ گے. اس دیش میں مدرسوں پر ظلم کر کے, علماء کرام کی ٹوپی داڑھی اچھال کر تم ظلم کر رہے ہو, اقتدار پر بیٹھ کر تمہارا ظلم حد سے زیادہ بڑھ چکا ہے. ہم کچھ نہیں کریں گے, وہ ایشور و اللہ تمہارے ظلم کا ایک ایک ظلم کا حساب تم سے لے گا. میرے بھائیوں, آسیہ کے سر کو پتھر پر رکھا گیا تو وقالت امرأۃ فرعون, وقالت امرأۃ فرعون, حضرت آسیہ بولی فرعون کی بیوی, اے اللہ رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ, اے اللہ اپنے پاس میرے لیے گھر بنا دے جنت کے اندر. اے اللہ رب نجنی من القوم الظالمین, اس ظالم قوم سے, اس ظالم سے مجھے بچا. میں تیرے لیے اتنی پریشانیاں برداشت کر رہی ہوں, مجھے کوئی اور لالچ نہیں ہے, صرف میرا قصور یہ ہے کہ میں تجھے ایک اللہ مانتے ہو. اے اللہ میری حفاظت فرما, اے اللہ اپنے پاس بلا لے. اس فرعون کے ظلم سے میں تنگ آ چکی ہوں, اس کے ظلم کو میں برداشت نہیں کر سکتی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں من کان للہ کان اللہ لہ, جو اللہ کا ہوتا اللہ اس کا ہو جاتا ہے. فوراً اللہ دیکھ رہا, یہ سارا نظارہ دیکھ رہا ہے, وہ اللہ ہے, وہ اللہ اکبر ہے. جب اللہ مدد کرنے پر آئے تو کوئی واسطہ بیچ میں نہیں ہوتا, جبرائیل بھی نہیں ہوتے, کوئی فرشتہ بھی نہیں ہوتا. جب اللہ کا نیک بندہ سامنے ہوتا ہے, جب اللہ کے لیے پریشانیاں برداشت کر رہا ہوتا ہے تو اللہ صاف دیکھتا ہے نظارہ کیا ہے. آزمائش ہے, آزمائش میں تڑپتا ہے, پریشانی کو برداشت کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اور زیادہ خوش ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت قہاریت جب جوش میں آ جاتی ہے تب اللہ ڈائریکٹ مدد فرماتے ہیں, کوئی فرشتہ نہیں, کوئی بیچ میں حائل نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً